अस्सलामुअलैकुम प्यारे बहन भाइयों और मोहतरम बुज़ुर्गों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? तो चलें आज का ये क्लिप शुरू करते हैं। बहुत अहम ये क्लिप है और वक्त की इम्पोर्टेंस, वक्त की अहमियत और वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल यानी बेटर टाइम मैनेजमेंट के हवाले से कि दीनी अमूर, दीनी वज़ाइफ, स्पेशली जो दिन भर के हमारे अज़कार हैं, ये करने के हवाले से मैंने ये एक बड़ा बेहतरीन ज़बरदस्त क्लिप आपके लिए बना रहा हूँ। तो इंशाल्लाह इसको गौर से सुनें और दूसरे भी दोस्तों तक भेजें, इसको शेयर करें। इंशाल्लाह हम इस सुनने के बाद आप देखेंगे कि आपको नए नए तरीके इंशाल्लाह मिल जाएंगे अपने दिन भर के अज़कार करने के हवाले से। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। तो प्यारे बहन भाइयों, जैसे मैंने अर्ज़ किया, तो हमारे कुछ अज़कार जो हैं वो सुबह के करने वाले हैं, कुछ ऐसे हैं जो शाम को करने वाले हैं और कुछ ऐसे हैं जो रात को करने वाले हैं, यानी सोने से पहले के अमाल हैं। तो कुछ, बल्कि मैं एक हदीस पढ़ रहा था तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान था कि यानी अल्लाह पाक चाहता है कि ज़ुहर के बाद भी मुझे बैठ के याद करो, कुछ मेरा ज़िक्र करो बैठ के। तो यानी तस्बीह तो हम पढ़ते हैं, तो हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। तो ये तो हम पढ़ते हैं, लेकिन अल्लाह थोड़ा और चाहता है कि ज़ोहर की नमाज के बाद भी मेरा ज़िक्र करो। तो मैंने ये बेहतरीन एक टाइम मैनेजमेंट का, वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल वज़ाइफ करने के हवाले से इंशाल्लाह इस पर एक क्लिप बना रहा हूँ। तो आप इंशाल्लाह सारे गौर से सुनिए और सबको भेजिए। देखें दोस्तों, जो सुबह की अमाल है ना, उसमें कई लोगों की बड़ी अच्छी रूटीन होती है कि वो नमाज़ पढ़ते सारी उधर मस्जिद में बैठ जाते हैं, वहीं कर लेते हैं या घर पे आके बैठ के कर लेते हैं। तो कोशिश करें कि अपने जो मामूल के रोज़मर्रा के अज़कार, जैसे पहला कलमा 100 मरतबा पढ़ना, फिर दुरूद शरीफ 100 मरतबा पढ़ना, फिर 100 मरतबा इस्तग़फ़ार है, कोई तीसरा कलमा भी 100 मरतबा पढ़ते हैं, ये भी सुन्नत है, ठीक है। ऐसे है, या जो कोई मैंने आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीस का बताया कि 100 मरतबा वो कलमा पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन। तो ये चीज़ें आप सुबह की नमाज के बाद बैठ के करें। अब कुछ हमारे भाई हैं जो रात को देर से सोते हैं, सुबह नमाज पे नहीं सही उठ पाते या देर से उठे नमाज पढ़ ली, तो जब भी उठे वो पढ़ लें, ठीक है। और नमाज कोशिश तुम्हारी करनी चाहिए हम जमात से पढ़ें, नहीं तो फिर बाद में पढ़ लें, तो अज़कार ही कर लें। बाज़ औक़ात कुछ लोग नमाज, जैसे आज नमाज जल्दी हो जाती है आजकल में गर्मियों में, तो नमाज़ पढ़ के कुछ लोग सो जाते हैं। तो पहले तो नमाज सूरज निकलने से पहले पहले नहीं सोना चाहिए, मना है ये और इसका गुनाह होता है। तो सूरज निकलने के बाद चले घंटा डेढ़ को रेस्ट करना चाहते कर ले, तो उससे पहले पहले कोशिश करें आप अपने अज़कार कर लें जल्दी जल्दी। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, इन पे 3 मिनट लगते हैं तस्बीह, ये पहले कलमे की 3 मिनट दुरूद शरीफ की, और 4 मिनट लगा लें आप इस्तग़फ़ार की तस्बीह पर, और 4 ही मिनट आप लगा लें जो मैंने आपको बताई है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन। तो ये 3-3 4-4 मिनट के अज़कार हैं। अगर आपके पास तस्बीह है तो आप गिन के कर लें, नहीं है तो आप टाइम सामने घड़ी देख के उसका अंदाज़ा लगा के कि ये इस टाइम अब ये है, तो आपका मिनट 1 हो गया, 2 हो गया, 3 4 ऐसे आप भी कर सकते हैं, ठीक है। तस्बीह है तो अच्छी बात है, वेल एंड गुड। तस्बीह रखें तो तस्बीह से कायली सुस्ती नहीं होती, बंदा फ़ौरन आराम से बेहतरीन तरीके से पढ़ सकता है। तस्बीह एक वो भी बनती मनकों वाली, दूसरी को होती है यहाँ पे एक डिजिटल तस्बीह, वो क्लिक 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 करते रहें आप, वो माशाल्लाह वो भी बेहतरीन आ गई, उससे भी अच्छा हो जाता है। तो इससे सुस्ती नहीं होती, बंदा बहुत ज़िक्र अज़कार दिन में कर लेता है, तो इसका मामूल बने। अब नहीं जो बंदे कर सकते, तो मेरे भाई मैंने आपके लिए ज़बरदस्त एक चीज़ सोची। देखो, आप कोई बंदे ऐसे काफ़ी, हम सुबह उठ के काम पे जा रहे हैं, कोई कॉलेज जा रहा है, कोई स्कूल जा रहा है, कोई जॉब पे जा रहा है, कोई अपना काम करने जा रहा है, कोई दुकान पे जा रहा है, कोई ताजिर है। तो आने जाने का सफ़र थोड़ा नहीं है, काफ़ी है। तो सफ़र के दौरान पढ़ते रहें, सफ़र के दौरान आते जाते सफ़र के दौरान पढ़ते रहें। ये जो रोज़मर्रा के अमाल हैं ये तो करने ही करने, लेकिन अगर कोई एक्स्ट्रा करेगा तो उसको एक्स्ट्रा माशाल्लाह सवाब होगा। सही है। तो जो मिनिमम करने हैं वो तो करने ही है ना, तो उसके करने के लिए बता रहा हूँ कि अगर कोई बंदा सुस्ती होती है, टाइम नहीं निकाल सकता, अलग से बैठ के अपने ज़िक्र अज़कार नहीं कर सकता, तो उसके लिए ये है कि वो फिर अपना इस टाइम को यूटिलाइज़ करे, बेहतर टाइम मैनेजमेंट करे। देखें, दुनिया के कामों में हम पैरेलल का बड़ा में आता है कि एक काम करें दूसरा भी साथ साथ करें, तो दीन में भी हमें ये अप्रोच लगाएंगे तो कामयाब होंगे, ठीक है। तो जो दुनिया में अप्रोच लगा रहे हैं वही दीनी कामों में अप्रोच लगाएंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक करम करेगा। तो कोई आप काम कर रहे हैं तो पैरेलल में अगर आप ये कर सकते हैं, आपने बहुत ज़्यादा मुँह से आराम से, मुँह के अंदर भी अगर बंदा पढ़ता रहे तो पता नहीं चलता, किसी को बंदा पढ़ लेता है, अपना पढ़ के ज़िक्र कर सकता है। फिर जब आप देखें, एक आप सफ़र का हो गया, फिर आप यानी कहीं आप जा रहे हैं, आप अगर कहीं फारिग बैठे हैं, आपके पास टाइम है,
ٹائم فارغ بیٹھنے سے کہتے ہیں اللہ کا ذکر بہتر ہے. تو اگر آپ فارغ بیٹھے ہیں تو تب بھی آپ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر لیں. اپنے جو صبح شام والے وہ ہیں جو کل کو مس ہو گئے تھے، رہ گئے تھے پیچھے، وہ بھائی آپ جلدی جلدی کر لیں دہرانے. ٹھیک ہے. پھر تسبیح میں نے بتایا ہر نماز کے بعد کرنی ہے. پھر ہر نماز پہ آتے جاتے آپ جو ہے نا اپنے ذکر اذکار کر سکتے ہیں. پھر شام والے جو ہے نا بہتر ہے کہتے ہیں کہ مغرب کے پہلے آپ کر لیں، مغرب سے پہلے. لیکن اگر کوئی بندہ نہیں کر سکا تو وہ مغرب کے بعد کر لے، عشاء تک کر لے، عشاء کے آگے پیچھے کر لے. ٹھیک ہے. تو یہ شام والے آپ کے اذکار ہیں. شام والے وہی جو صبح والے ہیں وہی شام والے ہیں. اب جو رات والے ہیں نا، مثلا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث ہے جس میں 5 اعمال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. اب وہ آپ نے کرنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ٹھیک ہے. وہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ کوشش کریں عشاء کی نماز پہ جب آپ جا رہے ہیں جاتے ہوئے 4 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین یہ پڑھ لیں. یا تھوڑا اور اس سے علاوہ اگر زیادہ ٹائم ہے آپ کا گھر سے مسجد تک تو آپ تھوڑا اور بھی وظائف پڑھ سکتے ہیں. 3 مرتبہ قل هو اللہ پڑھ سکتے ہیں، 3 مرتبہ دروشی پڑھ سکتے ہیں. تو واپس آتے ہوئے 4 مرتبہ استغفار پڑھ لیں، 4 مرتبہ پڑھ لیں تیسرا کلمہ. تو آپ کے یہ 5 اعمال مکمل ہو گئے. پھر آپ نے تسبیح عشاء کے بعد تو اپنی نماز کے بعد والی تسبیح پڑھنی ہے. لیکن رات کو سونے سے پہلے کے جو اعمال ہی بتا رہا ہوں آپ کو 5 میرے بھائیوں، اس میں یہ بھی کہ ایک تسبیح بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتائی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہی تسبیح جو ہر نماز کے بعد پڑھتے رات کو سونے سے پہلے بھی وہ تسبیح پڑھنے کا ہے. تو اصل میں جو رات والے اعمال ہیں یہ ہم نے بیڈ کا انتظار نہیں کرنا، کیونکہ بیڈ کا انتظار کیا تو وہاں جا کے جو ہی ہم سر رکھیں گے نا تکیے پہ، ساتھ ہی میں 2 4 5 منٹوں میں نیند آ جاتی ہے، کیونکہ ہم دن بھر کے تھکے آ رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح اس کی روٹین اس طرح بنائیں. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ تسبیح آپ نے پڑھ لی اور پھر آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے. یہ بھی پڑھنا، دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا، فرمایا تھا کہ جو بندہ یہ پڑھتا ہے اس کی اور جنت کے درمیان صرف موت ہی حائل ہے. جب مرے گا بندہ تو انشاءاللہ ساتھ اللہ کے کرم سے جنت میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گئی تسبیح، یہ اپنا آیت الکرسی ہو گئی. پھر آپ نے جو بستر پہ جا کے بیٹھنا ہے تو کچھ اگر آپ کے بچ گئے اعمال تو وہ آپ بیٹھ کے کر لیں سونے سے پہلے. سو گئے تو بس پھر نہیں ہوئے، بیٹھ کے پڑھ لیں. 2 4 5 منٹ جو لگ جائیں بے شک لگ جائیں تو وہ آپ بیٹھ کے پڑھ لیں گے تو آپ کامیاب ہیں. اگر آپ سو گئے تو پھر آپ نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے. اور اگر سو جائیں بھول جائیں، جیسے میں آپ کو سنت کا بہترین عمل بتاتا ہوں کہ جب کوئی بھول جائے اگلے دن یاد ہے کر لیں، 2 دن بعد یاد آ گیا تب بھی کر لیں تو انشاءاللہ ہماری عادت بن جائے گی اور ہم کر کے سوئیں گے. جب تک کریں گے نہیں تو انشاءاللہ ہمیں سکون چین نہیں آئے گا. پھر وہ جو 3 مرتبہ آخری 3 صورتیں، 1 مرتبہ پڑھنی ہے، پھونک مارنی ہے، سارے بدن پہ ہاتھ پھیرنا ہے. پھر دوبارہ 3 مرتبہ وہ پڑھنی ہے، ایسے جیسے دعا پڑھ رہے ہو تو ایسے ہاتھ کر کے. پھر دوبارہ پھونک مارنی ہے اور سارے ہاتھ جسم پہ ہاتھ پھیرنے. پھر تیسری مرتبہ پڑھ کے بیٹھے ہوئے بستر پہ. یہ بیٹھ کے کر کے آپ سو جائیں. سوتے ہوئے آپ کو وہی 2 3 چیزیں اگر رہ گئی ہیں، درود شریف رہ گیا ہے یا 3 مرتبہ قل هو اللہ رہ گیا، چھوٹے چھوٹے اعمال رہ گئے ہیں، استغفار پڑھنا رہ گیا، تو وہ کوشش کریں جلدی جلدی پڑھ لیں. اچھا ایک یہ ہو گیا. پھر ایک امپورٹنٹ ہے، آپ سونے سے پہلے ابھی سوئے نا، آپ ابھی بیٹھے رہیں کیونکہ سو گئے تو بس پھر گئے. تو 10 آیتیں جو پڑھنی ہیں سورۃ بقرہ کی، 10 آیتیں. پہلی 4 آیتیں الف بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ جو شروع ہوتی بقرہ سورۃ الحمدللہ کے بعد 4 آیتیں یہ. پھر 3 آیتیں آیت الکرسی اور اس کے 2 بعد والی، اور آخری پھر 3 آیتیں جو للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. یہ 10 پڑھ لیں گے تو یہ بھی سنت ہے روز پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ غافل نہیں وہ بندہ لکھا جائے گا، فرما بردار لکھا جائے گا اللہ کا. اور پھر آخری ایک آیت سورۃ ملک ہے، 29ویں سپارے کی پہلی سورت ہے، 2 رکوع کی صورت ہے. یہ 2 منٹ سے 3 منٹ لگتے، زیادہ نہیں لگتے.